नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है कि ए मोमिनो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जिस तरह के तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी और परहेज़गार बन जाओ। जी, अल्लाह ताला का बहुत ही हम पर ख़ास फ़ज़ल व करम है कि अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगियों में वो माह मुक़द्दस रखा है, या अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगियों में वो माह मुक़द्दस हमें नसीब फरमाया है कि जिसकी तमन्ना के लिए सलफ़ सालहीन 6 महीने तक इंतज़ार करते थे। तो ये रहमत वाला महीना है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक, और अल्लाह ताला ने भी कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिया हत्ता मतलइल फ़ज्र। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हमने इस कुरान को शब कदर में नाज़िल किया, और तुम्हें क्या मालूम कि शब कदर क्या है। शब कदर 1000 महीनों से बेहतर रात है। इसमें रूहुल अमीन और फ़रिश्ते अल्लाह के हर हुक्म से नाज़िल होते हैं, और ये तुलुए सुबह तक सलामती वाली रात है। हमें चाहिए कि हम इस मुक़द्दस महीने में अल्लाह ताला की जितनी ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कर सकें करें, ताकि हम अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल कर सकें। और ख़ुसूसी तौर पर अल्लाह ताला का हम पर जो ख़ास फ़र्ज़ है, ख़ास फ़ज़ल है कि अल्लाह ताला ने हमें आखिरी अशरा अता किया, जिसके मतलब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि आखिरी अशरे की ताक रातों में शब कदर को तलाश करो। वो 21वीं भी हो सकती है, 23वीं रात हो सकती है, 25वीं हो सकती है, 27वीं रात हो सकती है, और 29वीं रात भी हो सकती है। हमें इस रात में अल्लाह ताला की बहुत ज़्यादा इबादत करनी चाहिए, ज़िक्र व अज़कार करनी चाहिए, कुरान मजीद की तिलावत करनी चाहिए, गुरबा और मसाकीन की मदद करनी चाहिए, ताकि हम अल्लाह ताला की खुशनुदी को हासिल कर सकें। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि ऐ मुसलमानों, तुम में से जो कोई भी इस महीने को पाए वो ज़रूर इस महीने के पूरे 29 या 30 रोज़े रखे। इसलिए हमें चाहिए कि इस माह मुक़द्दस में अल्लाह ताला की इबादत के साथ साथ गुरबा और मसाकीन को याद रखें। जो हमारे इर्द गिर्द गरीब और मस्कीन और यतीम बच्चियाँ बच्चे हों या बेवा औरतें हों, उनका ख़ुसूसी ख्याल रखें, क्योंकि हम इस महीने में जितनी ज़्यादा अल्लाह की इबादत करेंगे, अल्लाह ताला हम पर उतना ही ज़्यादा मेहरबान होंगे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि एक दफ़ा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में खुतबा जुमा इरशाद फरमाने के लिए जब जाते हैं, तो जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली सीढ़ी पर कदम रखते हैं तो आमीन कहते हैं, दूसरी सीढ़ी पर कदम रखते हैं तो आमीन कहते हैं, फिर जब तीसरी सीढ़ी पर कदम रखते हैं तो फिर भी आमीन कहते हैं। सहाबा कराम ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हैरान होकर पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने पहले ऐसा मंज़र कभी नहीं देखा, ये क्या मामला था? तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मैंने पहली सीढ़ी पर कदम रखा तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने दुआ की और मैंने आमीन कहा। फिर मैंने दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो उन्होंने दुआ की, मैंने आमीन कहा। फिर उन्होंने तीसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो फिर उन्होंने दुआ की और मैंने आमीन कहा। जब उन्होंने पहली सीढ़ी पर कदम रखा तो उन्होंने दुआ की कि अल्लाह ताला जिस मुसलमान की ज़िंदगी में माह मुक़द्दस आ जाए, रमज़ान का महीना आ जाए, और वो अल्लाह ताला की इबादत करके अपनी बख्शिश हासिल ना कर ले, उस बंदे के लिए तबाही बर्बादी हो। तो मैंने आमीन कहा। फिर उन्होंने जब मैंने दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो फिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि जिसकी ज़िंदगी में उसके वालिदैन में से दोनों या एक आ जाएं, और वो बंदा अपने वालिदैन की खिदमत करके अल्लाह से जन्नत हासिल ना कर ले, अपनी बख्शिश ना करवा ले, उस बंदे के लिए भी तबाह व बर्बादी हो। और फिर जब मैंने तीसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने
یہ دعا کی کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پکارا جائے اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ بھیجے تو وہ بندہ بھی تباہ و برباد ہو جائے۔ تو میں نے آمین کہا۔ اس لیے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے والدین کی زیادہ خدمت کرنی چاہیے۔ جب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا چاہیے، اور اگر ماہ مقدس ہماری زندگی میں آ جائے تو اللہ تعالیٰ کی زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی کا طلبگار ہونا چاہیے اور اللہ سے جنت کا خواستگار ہونا چاہیے۔ علامہ اقبال جو کہ ہمارے قومی شاعر ہیں، انہوں نے بھی اس حوالے سے، رمضان کے حوالے سے اور مسلمانوں کی حالت زار کو دیکھتے ہوئے کہا تھا کہ تباہ آزاد پہ قید رمضان باری ہے، تم ہی کہہ دو یہ آئین وفاداری ہے، حیدری فقر ہے نے دولت عثمانی ہے، ہم کو اسلاف سے کیا نسبت روحانی ہے، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ علامہ اقبال مسلمانوں کو، اس دور کے مسلمانوں کو پہلے دور کا مسلمان دیکھنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ رگوں میں وہ لہو باقی نہیں ہے، وہ دل و آرزو باقی نہیں ہے، نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہے، تو باقی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جتنا رمضان گزر گیا ہے، اگر ہم سے تیری عبادت کرنے میں کوئی کمی کوتاہی رہ گئی ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر فرمانا، اور اے اللہ تعالیٰ جتنا رمضان باقی رہتا ہے ہم آپ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں خاص توفیق عطا کر تاکہ ہم آپ کی زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے آپ کی خوشنودی حاصل کر سکیں۔ اور آخر میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ تمام مسلمانوں کے لیے میرا پیغام یہی ہے کہ جس کی زندگی میں بھی رمضان آئے وہ اللہ تعالیٰ کی زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اللہ کو خوش کر لے، اور جو لوگ رمضان کے روزے نہیں رکھتے ان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ایک دفعہ میں سویا ہوا تھا، دو شخص جو فرشتے آئے انہوں نے مجھے پکڑا اور مجھے ساتھ لے کر باہر نکل گئے اور مجھے ایک پہاڑی کے قریب لے گئے، وہ بہت بلند والا پہاڑی تھی۔ تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر چڑھیے، تو میں نے کہا کہ میں اس کے اوپر چڑھنے کی استطاعت نہیں رکھتا۔ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی مدد کرتے ہیں۔ تو وہ فرشتے مجھے پکڑ کر پہاڑی کے اوپر لے گئے۔ وہاں جا کر میں نے کیا منظر دیکھا کہ کچھ لوگوں کو الٹا لٹکایا ہوا ہے اور فرشتے ان کی باچھوں یعنی منہ میں بڑی بڑی کینچیاں ڈال کے ان کی باچھوں کو کاٹ رہے ہیں اور وہ رو دو رہے ہیں اور ان کے منہ سے پیپ اور لہو بہہ رہا ہے۔ تو میں نے پوچھا کہ یہ بد نصیب شخص کون ہیں؟ تو فرشتوں نے جواب دیا کہ یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو روزہ نہیں رکھتے تھے اور ان کو قیامت تک یہی سزا ملتی رہے گی۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ سے ڈر جائیں، جو لوگ روزے نہیں رکھتے وہ اللہ سے معافی مانگیں اور رمضان رکھ کے روزے رکھیں، اور جو روزے رکھتے ہیں ان کے لیے بھی بہت سی خوشخبری ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ روزہ دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، ایک خوشی روزہ افطار کرتے وقت اسے ملے گی اور دوسری خوشی اللہ سے ملاقات کے وقت ملے گی۔ اور جنت کے 8 دروازے ہیں، ان میں سے ایک دروازہ باب الریان ہے، اس میں سے صرف اور صرف روزہ دار گزریں گے، اور جو باب الریان ہے اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں کہ جب روزہ دار اس میں سے گزریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو کون کون سی نعمتیں عطا کریں گے۔ اس لیے میں بھی اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری زندگی میں بار بار رمضان مبارک کا مہینہ ہمیں عطا کر اور ہمیں اپنی عبادت کر کے اپنی خوشنودی کا طلبگار بنا، اور اے اللہ تعالیٰ ہمارے والدین کو اور جتنے بھی لوگ فوت ہو چکے ہیں ان کی قبروں کو منور کر دے، ان کی قبروں کو روشن کر دے، ان کی قبروں کو جنت کے باغ میں باغ بنا دے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمانا اور ہمیں بغیر حساب کے اپنی جنت میں داخل کرنا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔